अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री आर चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की दास्तान। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। ये आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह, महमूद सादिया के वालिद और इमाम। दो आदमी उन चंद लड़कियों के पीछे से आए जिनमें सादिया थी। लड़कियां उन्हें देख न सकी। सामने से 3-4 आदमी आए। ये अजनबी लोगों में से थे। लड़कियों के करीब आकर उन्होंने लड़कियों से कहा, तुम यहाँ से जाती क्यों नहीं? और वो लड़कियों को डराने के लिए उनकी तरफ दौड़े। लड़कियां भाग उठी और बिखर गई। किसी ने पीछे से सादिया के ऊपर कंबल फेंका। 2 मजबूत बाजुओं ने उसे कमर से दबोच दिया। एक हाथ से किसी ने उसका मुंह बंद कर दिया। उसे कंधे पर उठाकर कोई दौड़ पड़ा। एक तो तारीकी थी यानी अंधेरा था, और दूसरे लड़कियां भाग गई थी, इसलिए कोई भी न देख सका कि सादिया को कौन उठाकर ले गया। दूसरी सुबह जैसे तूफान आ गया हो, गांव के लोग चारागाह की तरफ दौड़ पड़े। एक हुजूम चला रहा था। उसके आगे आगे 16-17 ऊंट थे। हर ऊंट पर निहायत खूबसूरत पालकी थी। हर पालकी के पर्दे गिरे हुए थे। वो उनमें से किसी पालकी में था। आगे आगे दफ और शहनाइयां बज रही थी। बाज लोग चंद अफरादे और आफरीन गाना गूंज रहा था। कुछ गुनगुनाते आ रहे थे। ऊंटों की गर्दनों से लटकती हुई बड़ी बड़ी घंटियों का तरन्नुम इस म्यूजिकी का हिस्सा मालूम होता था। हुजूम में कोई शोर शराबा नहीं था। हर किसी पर तकद्दुस का रुआब तारी था। ये मुरीदों और अकीदतमंदों का जुलूस था जो मालूम नहीं कहां कहां से उसके साथ चले आ रहे थे। ऐसी फजा पैदा हो गई थी जैसे पालकियों वाले ऊंट आसमान से उतर रहे हों। यह काफिला सरसब्ज जगह चला गया। वहां टीले ज्यादा थे। एक जगह बहुत से खेमे नस्ब कर दिए गए थे। उनमें एक खेमा खासा बड़ा था। तमाम लोगों को दूर हटा दिया गया। फिर कोई न देख सका कि पालकियों में से कौन कौन निकला और कहां गायब हो गया। अकीदतमंदों का हुजूम दूर हटकर बैठ गया। सादिया के गांव के लोग उनसे उस मुकद्दस इंसान की बातें सुनने लगे। इंसानी फितरत की यह खासियत है कि इंसान जिस कदर गंवार और पसमंदा होता है, वो उतना ही सनसनी पसंद होता है। वो बातों में सनसनी पैदा करने की कोशिश करता है। यही कैफियत वहां पैदा हो गई थी। इमाम भी इस हुजूम को देख रहा था और महमूद भी। वो अभी कोई राय कायम नहीं कर सके थे। उन्हें काहिरा से ये हिदायत मिली थी कि सरहदी इलाके में कोई नया अकीदा फैलाया जा रहा है। उसके मुताबिक तफसीलात मालूम करके बताओ कि ये क्या है और उसकी पुश्त पनाही में कौन लोग हैं। काहिरा को भी कोई तफसीली इत्तला नहीं मिली थी। उसकी सबसे बड़ी वजह यह कि जिन इलाकों में ये पुरइसरार आदमी जा चुका था, वहां के जासूस भी उसके मुआजिजों से मरहूब हो गए थे। वो उसके खिलाफ कोई बात मुंह से निकालने से डरते थे। सरहदी दस्तों ने भी ऐसा ही असर कबूल किया था। अब इस इमाम की बारी थी। उसे देखना था कि ये सब कोई ढोंग है, शाबदाबाजी है कि ये क्या है। उसने ये देख लिया था कि लोग उसकी सिर्फ बातें सुन सुनकर इतने मुतासिर और मरऊब हो गए थे कि उन्होंने मस्जिद में जाना छोड़ दिया था। वो उसकी झलक देखने को उस जगह के गिर्द बैठे थे जहां वो ऊंट से उतरकर किसी खेमे में गायब हो गया था। इमाम और महमूद वहां खड़े थे। सादिया का बाप उनके पास आन रुका। उसने परेशानी के आलम में बताया कि सादिया रात से गायब है। लड़कियों ने उसे बताया था कि उन्हें चंद आदमियों ने सामने से आकर डराया और वहां से भगा दिया था। एक लड़की ने बताया कि उसने वहां से पीछे 2 आदमी देखे थे। उससे आगे किसी को कुछ इल्म न था। बाप सादिया की तलाश में चल पड़ा। महमूद भी उसके साथ हो लिया। वहां उसे सादिया कहाँ मिल सकती थी, मगर वो बाप था। बेचैनी से उधर उधर घूमने फिरने लगा। इधर उधर देखता फिरता था, लोगों से पूछता था। महमूद उसके साथ रहा। उन्हें एक अजनबी ने रोक लिया और पूछा, क्या तुम लोग किसी को ढूंढ रहे हो? सादिया के बाप ने उसे बताया कि गुज़िश्ता रात
اس کی لڑکی لاپتہ ہو گئی ہے۔ اجنبی نے سعدیہ کا حلیہ بتا کر کہا، مجھے ابھی ابھی کسی نے بتایا ہے کہ تم اس لڑکی کے باپ ہو۔ اگر تم اس لڑکی کو ڈھونڈ رہے ہو تو وہ تمہیں یہاں نہیں ملے گی۔ اب تک وہ مصر کی سرحد سے باہر اور بہت دور جا چکی ہوگی۔ گزشتہ شام میں نے ایک گھوڑا دیکھا تھا، ایک جوان اور بڑی خوبصورت لڑکی دوسری لڑکیوں سے ہٹ کر گھوڑے کے پاس گئی، سوار گھوڑے کے قریب کھڑا تھا۔ لڑکی نے اس کے ساتھ کچھ باتیں کی، سوار گھوڑے پر سوار ہو کر چند قدم پرے چلا گیا۔ لڑکی ادھر ادھر دیکھتی اس کے پیچھے گئی، آگے جا کر وہ خود ہی سوار کے آگے گھوڑے پر بیٹھ گئی۔ سوار گھوڑا دوڑا لے گیا۔ میں دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ یہ لڑکی کون ہو سکتی ہے جو ایک سوار کے ساتھ اپنی مرضی سے چلی گئی ہے۔ آج کسی نے بتایا ہے کہ وہ تمہاری بیٹی تھی، اسے اب ڈھونڈنے کی کوشش نہ کرو۔ وہ آدمی چلا گیا۔ سعدیہ کے باپ کے آنسو نکل آئے۔ محمود کا رد عمل کچھ اور تھا، وہ جاسوس تھا۔ اس نے سوچا کہ یہ آدمی سفید جھوٹ بول گیا ہے، اس کے اطلاع اور تمام تر بیان جھوٹ تھا۔ کوئی اسے کیسے بتا سکتا تھا کہ اس شخص کی بیٹی ایک سوار کے ساتھ بھاگ گئی ہے؟ یا اسے دیکھنے والا یہ اکیلا شخص تھا؟ جاسوس کو یہ ٹریننگ خاص طور پر دی جاتی تھی کہ کسی کی بات پر فوراً اعتبار نہ کرو اور ہر کسی کو شک کی نگاہ سے دیکھو۔ محمود نے اس اجنبی کا پیچھا کیا۔ وہ کچھ دور گھوما پھرا ہوتے ہوئے ٹیلوں کے پیچھے چلا گیا اور خیموں میں کہیں غائب ہو گیا۔ محمود کو یقین ہو گیا کہ سعدیہ انہی خیموں میں ہے اور اس کے اغوا میں اس آدمی کا ہاتھ ہے۔ یہ سعدیہ کے خریداروں میں سے ہو سکتا ہے جنہوں نے سودا نہ ہونے پر سعدیہ کے باپ کو لڑکی کے اغوا کی دھمکی دی تھی۔ سعدیہ کے باپ سے اسے نہیں پہچانا جاتا تھا۔ یہ اجنبی سعدیہ کے باپ کو یہ جھوٹا بیان دے کر گمراہ کرنے آیا تھا تاکہ باپ اپنی بیٹی کو یہاں تلاش نہ کرے۔ محمود بن احمد کے دل میں سعدیہ کی اتنی شدید محبت تھی کہ اس نے سعدیہ کو وہاں سے نکالنے کا تہیہ کر لیا۔ اس نے امام کو جا کر یہ ساری بات سنائی۔ امام سراغ لسانی کے شعبے کا ذہین حاکم تھا۔ اس نے بھی یہی رائے دی کہ اس غریب باپ کو دھوکہ دیا جا رہا ہے کہ اس کی بیٹی کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ محمود نے امام کے ان دونوں جاسوسوں سے جو گاؤں میں موجود رہتے تھے ذکر کیا اور کہا کہ وہ سعدیہ کو وہاں سے نکالے گا اور اسے ان کی مدد کی ضرورت ہے، مگر یہ کام آسان نہیں تھا۔ ٹیلوں کے اندر اب کوئی نہیں جا سکتا تھا۔ نور الدین زنگی نے قرق کے محاصرے میں اپنی فوج لگا دی تھی اور قلعہ توڑنے کے طریقے سوچ رہا تھا۔ اس نے پہلے روز ہی اپنے کمانڈروں سے کہہ دیا تھا کہ جو قلعہ صلاح الدین ایوبی سر نہیں کر سکا وہ تم بھی آسانی سے سر نہیں کر سکو گے۔ صلاح الدین تو ناممکن کو ممکن کر دکھانے والا آدمی ہے۔ سلطان ایوبی نے اسے تفصیل سے بتا دیا تھا کہ یہاں کون کون سے طریقے آزما چکے ہیں۔ یہ بھی بتایا تھا کہ قلعے کے اندر کیا کیا ہے، رسد اور جانور کہاں ہے اور آبادی کس طرف ہے۔ اسے یہ معلومات جاسوسوں نے دی تھی۔ وہ اندر آگ پھینکنا چاہتے تھے مگر ان کی منجنیقیں چھوٹی تھیں۔ اس کے علاوہ صلیبیوں کے پاس بڑی کمانیں تھیں جن کی تیر بہت دور تک چلے جاتے تھے۔ یہ تیر منجنیقوں کو قریب نہیں آنے دیتے تھے، اسی لیے قلعے کے دروازے پر بھی آگ نہیں پھینکی جا سکتی تھی۔ مجاہدین کہیں سے قلعے کی دیوار توڑنے کی کوشش کرتے تھے تو اوپر سے صلیبی جلتی ہوئی لکڑیوں اور دہتے ہوئے کوئلوں کے ڈرم انڈیل دیتے تھے۔ نور الدین جنگی نے اپنے نائبین کا اجلاس بلا کر انہیں کہا، صلاح الدین ایوبی نے مجھے کہا تھا کہ وہ بڑی منجنیقیں بنوا کر اندر آگ پھینک سکتے تھے، لیکن اندر مسلمانوں کی آبادی بھی ہے۔ اگر ایک بھی مسلمان جل گیا تو یہ سارے عمر پچھتاوا ہوگا۔ میں اب ایوبی کی سوچ کے خلاف فیصلہ کر رہا ہوں۔ میں نے اتنی بڑی منجنیقیں بنانے کا انتظام کر لیا ہے جس کی پھینکی ہوئی آگ اور وزنی پتھر دور تک جا سکیں گے۔ آپ کو یہ حقیقت قبول کرنی پڑے گی کہ آپ کی پھینکی ہوئی آگ سے اندر چند ایک مسلمان کو بھی نقصان پہنچے گا۔ میرے دوستوں، اگر تم اندر کے مسلمانوں کی حالت جانتے ہو تو کہو گے کہ وہ مر ہی جائے تو اچھا ہے۔ وہاں کسی مسلمان کی عزت محفوظ نہیں۔ مسلمان بچیاں صلیبیوں کے پاس ہیں اور مرد کھلے قید خانے میں پڑے بیگار کر رہے ہیں۔ وہ تو دعائیں مانگ رہے ہوں گے کہ خدا انہیں موت دے دے۔ آپ کا محاصرہ جس قدر لمبا ہوتا جائے گا، اندر کے مسلمانوں کی اذیت بھی اسی قدر زیادہ اور اذیتوں کی مدت لمبی ہوتی جائے گی۔
और फिर ये जरूरी तो नहीं कि हर एक मुसलमान जल मरेगा। अगर चंद एक मर गए तो हमें यह कुर्बानी देनी ही पड़ेगी। आप भी तो मरने के लिए आए हैं। इस्लाम को जिंदा रखना है तो हम में से कई एक को जाने कुर्बान करनी होगी। मैं आपको ये इत्तला इसलिए दे रहा हूँ कि आप में से मुझ पर कोई ये इल्ज़ाम आयद न करे कि मैंने एक किला सर करने के लिए बेगुनाह मुसलमानों को जला दिया है। एक सालार ने कहा, हम में से कोई भी ऐसा नहीं सोचेगा। हम यहाँ अपनी बादशाही काम करने थोड़ी ना आए हैं। फलस्तीन मुसलमानों का था, मुसलमानों का है। हम यहाँ अपने रसूल की बादशाही बहाल करने आए हैं। क़िबला अव्वल हमारा है, सलेबियों और यहूदियों का नहीं। हम यहूदियों के इस दावे को कभी तस्लीम नहीं कर सकते कि फ़लस्तीन यहूदियों का वतन है। एक और ने कहा, हम सब जल मरने के लिए तैयार हैं। हम अपने बच्चों को भी कुर्बान करने के लिए तैयार हैं।